MS सिविल अस्पताल गुजरांवाला की काविशों से मुखैर हजरात की जानिब से मुख्तलिफ किस्म की मशीनरी खरीदी और तामीरात करवाई गई, जिनमें सरफहरिस्त 8 करोड़ रुपए की लागत से लगने वाले सोलर सिस्टम समेत 10-10 बेड्स पर मुश्तमिल कोविड के 2 वार्ड शामिल हैं। मजीद तफसीलात देखते हैं मलिहा ज़ुल्फ़िकार के इस रिपोर्ट में। कुदरत अपने करिश्मे खुद दिखाती है। जब अल्लाह पाक किसी बंदे से काम करवाना चाहते हैं तो इस बंदे के जहन में खुद डाल देते हैं कि ऐसा करो। ऐसा ही कुछ हुआ MS सिविल अस्पताल डॉक्टर फजलुर रहमान के साथ। डॉक्टर फजलुर रहमान को जब सिविल अस्पताल MS के तौर पर तैनात किया गया तो सिविल अस्पताल की हालत काफ़ी गैर थी। फजलुर रहमान ने जब देखा कि अस्पताल में जगह जगह कूड़े के ढेर लगे हुए हैं तो उन्होंने लाखों रुपए की लागत से कूड़ा क्रिकेट के ढेरों को खूबसूरत पार्क्स में तब्दील करवा दिया और जिस जगह बारिश में कीचड़ इकट्ठा हो जाता था वहां 8 लाख की लागत से टफ टाइल्स लगवाकर लोगों की परेशानी को कम कर दिया। इसी के साथ 14 मरले जगह के कब्जा को खत्म करवा के बच्चों के लिए शानदार पार्क्स में मुंतकिल कर दिया। मैं बहुत ज़्यादा मशहूर हूँ जो हमारे मुखय्यद रहते हैं, स्पेशली जो चेंबर के लोग हैं। हमारे गुजरांवाला में मार्चुरी नहीं थी। अगर खुदा न खास्ता कोई भी अजीज़ किसी का फौत हो जाता है तो डेड बॉडी को रखने के लिए जगह नहीं थी। जो नमान सलाहुद्दीन हमारे प्रेसिडेंट थे चेंबर के, और डॉक्टर असगर शेख साहब जो सदीक सादक हॉस्पिटल वाले हैं, और शेख नसीम साहब, मैं मशहूर हूँ कि उन्होंने 30-40 लाख रुपए से हमें एक मार्चुरी बना के दी। अब कोई भी डेड बॉडी रखनी हो तो हमारे लिए कोई मसला नहीं है, और एक नई मार्चुरी उन्होंने हमें बनवा करके दी। कोविड के दिनों में हमें जो बहुत ज़्यादा हमने इंक्रीज़ किया है सेंट्रल ऑक्सीजन जो सप्लाई है, उसके लिए बहुत सारे चैम्बर के लोग हैं जिन्होंने जब भी हमने रिक्वेस्ट की उन्होंने ख़ुद उसमें इंटरेस्ट लेके हमें जो सेंट्रल ऑक्सीजन के बेड थे 100 से ज़्यादा 200 बेड उन्होंने हमें सेंट्रल ऑक्सीजन के साथ लगवा करके दिए हैं। उनमें जो मलिक ज़हीर साहब हैं चेंबर के प्रेसिडेंट रहे हैं वो हैं, और इमरान कयूम साहब हैं, और जो हैं फैसल भट्ट साहब हैं, यूनुस भट्ट साहब हैं, और हमारे ख्वाजा शुजाउल्लाह साहब हैं उसमें, और नैया जमील भट्टी साहब हैं, मदर भट्टी साहब हैं, उमर अशरफ साहब हैं जो हमारे मौजूदा प्रेसिडेंट हैं, और वकार साहब हैं जो कि W ब्रदर्स वाले हैं, और इस तरह के बेशुमार लोग हैं। फिर हमें चाहिए था 2 हमने HDU बनाने थे, तो निशाद मेडल वाले जो हैं निशाद साहब वो तशरीफ़ लाए, उन्होंने हमें बना करके दिया। जो हमारे एक्स प्रेसिडेंट हैं चेंबर के जो हैं उमर सलीम साहब, मैं उनका मशहूर हूँ, उन्होंने 2 HDU हमें बना के दिए। उसके लिए उन्होंने हमें वेंटिलेटर के साथ जो बाकी एसेसरीज़ थी वो ले करके दी हमें। उन्होंने मॉनिटर लेके दिए, ECG मशीनें लेके दी। एक मेरे दोस्त हैं उस्मान कश्मीरी साहब, मलिक उस्मान कश्मीरी साहब, जब भी मैं रिक्वेस्ट करता हूँ वो हमें वक्तन फ़वक्तन ये सारी चीज़ें देते रहते हैं। शाहपोश वाले एजाज साहब हैं, उन्होंने हमें कोई 1 लाख के करीब मास्क डोनेट किए। सिमिलरली जो याया मेटल वाले हैं याया भाई, उन्होंने हमें कोई 10 लाख रुपए की हेपरिन क्लेक्सिन ले करके दी। इस तरह बाजवा साहब जो एक्स प्रेसिडेंट चेंबर के रहे हैं, कोविड के दिनों में हमारे पास क्लेक्सिन नहीं थी तो उन्होंने कोई तकरीबन 10-1 लाख रुपए की हमें क्लेक्सिन ले करके दी। इस तरह बेशुमार काम हैं। मेरे दोस्त हैं सुहेल मजीद साहब, मैं उनका बड़ा मशहूर हूँ। हमारे पास फ़ोटोकॉपियर मशीन ख़राब थी तो उन्होंने हमें एक नई फ़ोटोकॉपियर मशीन ले करके दी,
اور ہمیں ایکس رے کی مشین چاہیے تھی ایک 15 لاکھ روپے کی ریفربش مشین لے کر کے دی. یا میٹل والے جو ہیں یا صاحب یا بھائی نے ہمیں پھر ایک امیج انٹینسیفائر چاہیے تھا جس سے ہم بون اپنی ٹھیک کرتے ہیں 15 لاکھ روپے کا, وہ انہوں نے ہمیں لے کر کے دیا. اور بہت زیادہ مشکور ہوں اپنے چھوٹے بھائیوں کی طرح گلزار صاحب جو ہیں, انہوں نے ہمیں واٹر فلٹر پلانٹ لگوا کر کے دیا اور بچوں کے لیے ایک چلڈرن پارک بنا کر کے دیا ہے, اس میں جھولے لگوا کر کے دیے ہیں. اور مشکور ہوں بہت زیادہ خواجہ عمران کرامت صاحب کا, اور میرے جو چھوٹے بھائی ہیں بھائیوں کی طرح, اور ہمارے سینٹری انسپیکٹر ہیں ندیم افضل چیمہ, ان سب لوگوں نے مل کر کے ایک ہماری جگہ جو 16-17 مرلے جگہ تھی جو کہ پچھلے 50 سال سے بالکل کسی یوز میں نہیں تھی اور کوڑے کے ڈھیر لگے ہوئے تھے, اس کو ہم نے اٹھا کر کے ایک بڑا خوبصورت بچوں کے لیے وہاں پہ پارک بنایا. ایم ایس سول ہسپتال نے مردہ خانہ کو بہتر بناتے ہوئے اس میں توسیع کی, جس کی وجہ سے اب مارچری میں 8 ڈیڈ باڈیز کو سٹور کیا جا سکے گا. بجلی کی بندش کے باعث مریضوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا تھا, جس کو ختم کرنے کے لیے ایم ایس فضل الرحمان نے انتہائی اہم قدم اٹھایا اور مخیر حضرات کے تعاون سے 8 کروڑ کی لاگت سے سول سسٹم کی تنصیب کا آغاز بھی کیا. علاوہ ازیں فلٹر پلانٹس کی تنصیب, جنرل سٹور کے پاس مریضوں کی سہولت کے لیے شیڈ کی تعمیر بھی ان کی کاوشوں میں شامل ہے. یہ ایم ایس سول ہسپتال کی کاوشوں کا ہی ثمر ہے کہ لاکھوں روپے کی لاگت سے 200 بیڈ کے لیے سینٹرل آکسیجن کا انتظام کر دیا گیا ہے. کورونا کے مریضوں کی 50 لاکھ کی لاگت سے 10 بیڈ پر مشتمل 2 SDU وارڈز کی تعمیر کی گئی اور 4 ہائی فلو مشینیں, 50 فلو میٹر, 2 ECG مشینیں منگوائی گئیں. کورونا کے دنوں میں 5 لاکھ کی لاگت سے ایکس رے فلمز منگوائی گئیں. ایم ایس سول ہسپتال ڈاکٹر فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ جب کورونا کی میڈیسن کی قلت پیدا ہوئی تو مریضوں کی صحت کے پیش نظر 10 لاکھ کی لاگت سے کورونا کی ادویات بھی منگوائی گئیں. اس طرح وقتاً فوقتاً ہمیں اپنے پیشنٹ کے لیے جب بھی کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم سٹک ہو گئے ہیں, تو ہم چیمبر کے لوگوں سے جو ہمارے دوست احباب ہیں ان سے جو بھی ریکویسٹ کرتے ہیں, ان کی بڑی مہربانی, وہ فوراً اس کو آن کرتے ہیں اور وقت سے پہلے اس چیز کو ہمارے لیے اور غریب مریضوں کے لیے اس کو مہیا کر دیتے ہیں. ڈونیشن بہت سے کم لوگ ہیں جن سے ہم لیتے ہیں, لیکن ہم ہر کسی کو یہی کہتے ہیں کہ جو ہمیں چیز ریکوائرڈ ہے وہ ہمیں لے دیں. میرے بالکل بڑے بھائیوں کی طرح ہیں حاجی عبدالستار صاحب, ان کو ہم نے ریکویسٹ کی, انہوں نے ہمیں ایک انیستھیزیا مشین لے کر کے دی. میری ایک بالکل بہنوں کی طرح ہیں, وہ جو اسلام آباد میں تشریف فرما ہیں, میڈم صبا کاکا ان کا نام ہے, میڈم خالدہ دیب اختر خانم جو کہ پاکستان کی مشہور گائنیکالوجسٹ تھی, ان کی بیٹی ہے, اور سر اختر جو کہ پرنسپل رہے ہیں آرمی میڈیکل کالج کے, ان کی صاحبزادی ہیں. ہم نے انہیں ریکویسٹ کی, انہوں نے ہمیں 10 نئے جو ہے کارڈک مانیٹر, 4 کارٹری مشینیں اور اس کے ساتھ ECG مشینیں نئی اور 7 شکر مشینیں لے کر کے دیں, اور انہوں نے وعدہ کیا کہ ہمیں وہ لے کر کے دیں گے اور بھی چیزیں, جس میں انیستھیزیا کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے اسٹیشن زیادہ سے زیادہ ہو جائیں تاکہ لمبی تاریخیں جو لوگوں کو دیتے ہیں اس میں کمی آ جائے. اور مشکور ہوں بہت زیادہ اپنے سب دوست احباب کا, جن کو ہم وقتاً فوقتاً جو بھی بات کہیں آن کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ شانہ بشانہ مریضوں کی بہتری کے لیے اور اس ہسپتال کو اپ لفٹ کرنے کے لیے ہر وقت ہمارے ساتھ رہتے ہیں. حاجی اسلم صاحب ہیں میرے بھائیوں کی طرح, میٹل کا کام کرتے ہیں. ہم نے انہیں کہا, انہوں نے 4 دن میں یہ جو پیڈیاٹرک وارڈ کے باہر ٹف ٹائل تھی, یہاں پہ اکثر پانی کھڑا ہو جاتا تھا اور مٹی کا جو ہے نا مڈ وہاں پہ بن جاتی تھی, انہوں نے ساری ٹف ٹائل لگوا کر کے دی. اور جو ڈیڈیکیٹڈ ٹیم ہے میری, ساری دن رات ماشاءاللہ کام کر رہی ہے. اور ڈاکٹر عتیق صاحب کا میں مشکور ہوں, انہوں نے اونرشپ لی ہے. اب انشاءاللہ تعالی ہمارا ہسپتال جو ہے اس میں سولر جو ہے وہ بھی بڑی جلدی سے بہتر ہو جائے گا, سولر کا سسٹم, اور نیٹ میٹرنگ کے ساتھ یہ ہوگا. اور
बिजली भी हर वक्त अवेलेबल होगी और बिल में भी कमी आएगी। तो सारे डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स, नर्सें, सिक्योरिटी वाले लोग सब मिलके बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला इस चीज़ का अज़म और इरादा करते हैं कि इसको मज़ीद बेहतर बनाएंगे और हम अपने गुजरांवाला के शहरियों के लिए जो बेस्ट काम बेस्ट कर सके इंशाअल्लाह ताला करते रहें। मुखय्यर हजरात के ताउन से लाखों रुपए की लागत से फोटोकॉपी मशीन, एक्सरे मशीन, MA500 इमेज इंटेंसिफाइड बेहोशी वाली मशीन, 4 अदद कोटरी मशीन, 10 कार्डियक मॉनिटर डॉक्टर्स के लिए मरीजों के चेकअप में आसानी का बायस बनी और मरीजों को जल्द अज जल्द सहूलियात फराहम करने में भी मौसर साबित हुई ताकि मरीजों को बावक्त तिबी इमदाद दी जा सके। कैमरामैन मुदस्सर के साथ मलिहा जुल्फ़कार, CKD न्यूज़, गुजरांवाला।